बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इमरान खान, आप देखें मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, कराची के अंदर जो इस वक्त MQM लंदन के कारकुनान थे, जिनको पहले जो एडवोकेट थे उनको तो रिहाई मिली, दोबारा गिरफ़्तारी हुई सेंट्रल जेल के बाहर से, फिर दोबारा उनको रिहाई मिल गई, वो अपने घरों को पहुँच गए। लेकिन उनके साथ जो उनके दूसरे साथी थे, जिनको APMSO की तकरीब में हिरासत में लिया गया था, अब जो दूसरे साथी थे वो जब सेंट्रल जेल से बाहर निकले, उनके लवाहिकीन वहाँ मौजूद थे, अहल खाना मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में पुलिस ने दोबारा सेंट्रल जेल के बाहर से उनको गिरफ़्तार कर लिया और लापता कर दिया। अब इसकी MQM लंदन की जानिब से मुकम्मल मज़म्मत की गई और MQM लंदन इस वक्त बिल्कुल मैदान में आई और अल्ताफ़ हुसैन ने पुरज़ोर मज़म्मत की और पुरज़ोर अपील भी की कि रियासत और बिलखुसूस पाकिस्तान की सूबाई हुकूमत जो सिंध हुकूमत है, ये गुमशुदगियाँ बंद करें, जबरी गुमशुदगियाँ बंद करें और बिलखसूस जो सईद साहब हैं, जिनकी डेथ हुई है हैदराबाद जेल के अंदर, उनके लिए लोगों ने मुख्तलिफ़ मकामात पे बैनर्स लगाए हैं। हैदराबाद के अंदर मुख्तलिफ़ मकामात पे उनके बैनर्स भी लगे हैं और उनके हक़ में लोगों ने जो इस वक्त सोशल मीडिया का सहारा लिया। मैं समझता हूँ ये सोशल मीडिया का सहारा एक ऐसा है जहाँ आप अपनी जो आवाज़ है वो बुलंद कर सकते हैं, वीडियोस को शेयर करके बुलंद कर सकते हैं, ख़ुद बोल के बुलंद कर सकते हैं, पोस्ट वगैरह शेयर करके बुलंद कर सकते हैं, अपने हक़ की बात आप कर सकते हैं। सोशल मीडिया इस वक्त पाकिस्तान में आज़ाद है, बाकी मीडिया तो पाकिस्तान में बिल्कुल भी आज़ाद नहीं है। मीडिया को तो जो हमारी हुकूमत कहती है सिर्फ मीडिया वो बोलता है, उसके अलावा मीडिया कुछ नहीं बोल सकता। अब ये इस शहर के अंदर जो कुछ हो रहा है, अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक तरफ 28वीं आईनी तरमीम की आड़ में जो एक्टिविटियां कर रही है, उसके साथ जो MQM पाकिस्तान के लोग हैं, अब MQM पाकिस्तान ने क्या किया, MQM पाकिस्तान ने एहतजाज की कॉल दी। अब आपने एहतजाज की कॉल दी, आपके जो MNAs हैं, जो MPAs हैं, क्या उनको वफाक की जानिब से MNAs को फ़ंड नहीं मिल रहा? आप वफाक के इदारे के साथ बैठे हुए हो, आप वफाक के साथ बैठे हुए हो, आप हुकूमत के इत्तेहादी हैं, आपको क्या वज़ीर आज़म की जानिब से तरक्याती फ़ंड नहीं मिल रहा? जो आप एहतजाज सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, खैर आप एहतजाज सिंध हुकूमत के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, आप लापता अफराद के लिए एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन क्या आपका ये एहतजाज कामयाब होगा? हाल ही में अभी इमरान रियाज साहब, जिन्होंने कश्मीर की यकजहती के लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के बीच में जाके उन्होंने कश्मीर के हक़ में बुलंद आवाज़ नारे भी लगाए, पाकिस्तान के हक़ में भी नारे लगाए और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ भी उन्होंने काफ़ी बयानबाजियाँ भी की। लेकिन उन्होंने एक चीज़ की जो मैं समझता हूँ उन्होंने वो दुरुस्त की। उन्होंने ये कहा कि गद्दारी के जो मुकदमात हैं ये आपने बलोचों के ऊपर भी बनाए जब वो अपने जायज़ हकूक़ मांग रहे थे, आपने कबायली इलाकों के ऊपर भी बनाए, कबाइल के ऊपर जब वो जायज़ हकूक़ मांग रहे थे, आपने कश्मीर के ऊपर बना दिए और आपने महाजरों के ऊपर भी बनाए। आपने महाजरों के ऊपर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाए। आप देख लें माजी में अगर महाजरों के ऊपर जो MQM अल्ताफ़ के ऊपर जो इल्ज़ामात लगे, जिसमें जिनापुर के नक्शों के बारे में बात की गई, क्योंकि अब जिनापुर के जो नक्शे थे इसकी तशरीह किसने की? आप देखें ना, जनरल ज़ियाउल हक़ के जो साहिबजादे हैं उन्होंने बिल्कुल बताया, उन्होंने बोला कि ना MQM जनरल ज़ियाउल हक़ की पैदावार है, ना ही कोई जिनापुर के नक्शे वहाँ थे, ये सब सियासी इल्ज़ामात थे। ये तो अब क्लियर कर दिए उन्होंने। जब ये चीज़ क्लियर कर दी तो आवाम को ये पता होना चाहिए, आवाम बाखबर होनी चाहिए इस चीज़ में कि MQM का कोई ऐसा इरादा नहीं था, ना ही MQM इस चीज़ के अंदर थी कि जिनापुर के नक्शों के मामले में। अब उसको मद्देनज़र रखते हुए एक ऑपरेशन किया गया, जिस ऑपरेशन के आड़ में कितने ख़वातीन, कितने बच्चों को यतीम किया गया, कितने नौजवानों की शहादतें हुई, कितने बुज़ुर्गों की शहादतें हुई, हमारे सामने सब कुछ हुआ। ये तारीख़ बता रही है। हमारे पाकिस्तान में अगर इस तरह जो भी अपने हक़ के लिए अगर आवाज़ उठा रहा है, हम उसको ताकत से उसकी अगर आवाज़ बिठाएंगे तो ये हमारे पाकिस्तान के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरात हैं। हम जिनकी आवाज़ बिठाते हैं उन्हीं को फिर जो दहशतगर्द है, जो जैसे BLA, अब बलूचिस्तान के अंदर क्या है, बलूचिस्तान के अंदर जो नौजवान बलूचिस्तान के जो नाराज़ लोग हैं वो हमारी जो हुकूमत है उससे अपने जायज़ मुतालबात की मांग कर रहे हैं।
ان کے مطالبات پورے نہیں کیے جاتے، کیونکہ بلوچستان کا مسئلہ سیاسی ہے۔ بلوچستان کا مسئلہ سیاسی بنیادوں پہ، قبائلی بنیادوں پہ حل ہو سکتا ہے۔ وہ اپنی آواز اٹھاتے ہیں، ان کی آواز دبا دی جاتی ہے، پھر ان کو استعمال کون کرتا ہے؟ ان کو استعمال BLA کے لوگ کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ آپ کو پاکستان کی حکومت تحفظ فراہم نہیں کر رہی، آپ کے لیے پاکستان کی حکومت اقدامات نہیں کر رہی، آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، ہم لڑ کے اقدامات آپ کے لیے لیں گے۔ تو خیر، آپ لڑ کے تو کبھی بھی نہیں لے سکتے، ریاست کے خلاف آپ کبھی ایسا اقدام نہیں کر سکتے، ریاست کی ریٹ کو کبھی بھی آپ یہ چیلنج نہیں کر سکتے۔ آج تک طالبان نہیں کر سکے، نہ BLA والے کبھی کر سکیں گے، نہ BLA والوں کی یہ اتنی ہمت ہے کہ پاکستان کی ہماری فوج کے ساتھ مقابلہ کریں اور اپنے مطالبات کو اس طرح منظور کروائیں۔ اور یہ ہمارے ان ناراض نوجوانوں کو غلط راستے پہ لگانے کی سب سے بڑی کوشش ہے، جس پہ BLA کی تنظیم کامیاب بھی ہو رہی ہے۔ بلوچستان کے اندر کتنے ایسے نوجوان ہیں جو صرف ہمارے حکومت سے ناراض ہیں، وہ اپنے مطالبات کی وجہ سے ناراض ہیں، لیکن ان کو استعمال BLA کے دہشت گرد کر رہے ہیں۔ اب BLA کے دہشت گرد کو آپ سب لوگوں کو پتہ ہے سپورٹ کون کر رہا ہے؟ بھارتی ایجنسیاں کر رہی ہیں، را کر رہی ہے، بھارتی حکومت کر رہی ہے، اور ان کو فنڈنگ بھارت سے آ رہے ہیں، کیونکہ اتنے ہمارے پاس ثبوت پہنچ چکے ہیں۔ اور اسی طرح ابھی کشمیر کے اندر جو چیزیں چل رہی ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا، پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کہا، شاید خٹک خان عباسی صاحب نے کہا کہ بھائی یہ جو معاملات ہیں ان کو آپ سیاسی بنیادوں پہ لے کے نہ جائیں، ان کے اوپر آپ اس طرح کے آپریشن مت کریں، آپ ان کے جائز مطالبات پورے کریں۔ لیکن ان کے جائز مطالبات پورے نہیں ہو رہے، بلکہ ان کے اوپر آپریشن ہو رہے ہیں، ان کے اوپر فائرنگیں ہو رہی ہیں، وہ بھی سیدھی فائر، اسٹریٹ فائر ہو رہے ہیں۔ تو اس سے کشمیریوں کے دلوں میں کیا آئے گا؟ بغض آئے گا، ریاست کے لیے بغض آئے گا، حکومت کے لیے بغض آئے گا، پاکستان کے لیے بغض آئے گا۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے وہی ہوگا، اس ریاست کے اندر بھی پھر دہشت گرد تنظیمیں جنم لیں گی۔ جب دہشت گرد تنظیمیں جنم لیں گی تو آپ کو پتہ ہے ہمارے ملک کے اندر جتنی دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ یا ان کو افغانستان سپورٹ کر رہا ہے، یا ان کو بھارت سپورٹ کر رہا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے پاکستان کو سب سے زیادہ خطرات میں اور آپس میں الجھنے کے لیے وہ یہ تمام تنظیموں کو سپورٹ کرتے ہیں تاکہ یہ تنظیمیں ان کے لیے کام کریں۔ ان تنظیموں کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہم حق کی بات کر رہے ہیں، بندوق اٹھا کے اپنی ریاست کے خلاف، یہ حق کی بات نہیں ہے۔ حق کی بات آپ جمہوریت کی بات کرو، آپ آئین کی بالادستی کی بات کرو، قانون کی حکمرانی کی بات کرو، آپ قانون کے دائرے میں رہ کے جائز مطالبات کی بات کرو۔ آپ ہاتھوں میں بندوقیں لے کے ریاست کے سامنے کھڑے ہو کے اپنی پولیس پہ، اپنی فوج پہ، اپنی رینجرز پہ اگر آپ گولیاں چلائیں گے، صحیح ہے، تو پھر آپ محب وطن نہیں ہیں، آپ پھر دہشت گرد ہیں۔ پھر آپ کے ساتھ ریاست اسی طرح نپٹے گی جس طرح ایک دہشت گرد سے نپٹتے ہیں، ایک کرمنل سے نپٹتے ہیں۔ تو میری یہی گزارش ہے اپنی حکومت وفد سے کہ اس وقت کشمیر کے معاملات کو بالکل غور سے دیکھا جائے اور کشمیریوں کے جو جائز مطالبات ہیں ان کو پورا کیا جائے، اور MQM کے جو لوگ اس وقت لاپتہ ہیں ان کو ان کے گھروں میں واپس بھیجا جائے، وہ اپنے پیاروں سے ملیں، اپنے گھروں میں ملیں۔ اور MQM کی جو اس وقت کی سیاست ہے جس پہ MQM پاکستان، MQM لندن، MQM آفاق، پھر مصطفیٰ کمال، یہ جتنے بھی دڑے ہیں، میں ان تمام دڑوں سے کہتا ہوں، میں صرف ایک دڑے سے نہیں کہتا، میں تمام دڑوں سے کہتا ہوں، تمام دڑوں کے کارکنان سے کہتا ہوں کہ اس شہر کے لیے، اپنے حقوق کے مطالبات کے لیے یکجا ہو جائیں۔ جب تک MQM ایک نہیں ہوگی، جب تک MQM کے لوگ ایک نہیں ہوں گے، تب تک نہ MQM کا کوئی مطالبہ مانا جائے گا، نہ MQM کے کوئی معاملات حل ہوں گے۔ میں کئی ایسے افراد سے بات کر چکا ہوں جن افراد نے صرف ایک ہی الفاظ ادا کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں اگر MQM کے مطالبات پورے ہوئے تو صرف ایک حل ہے جس سے پورے ہو سکتے ہیں۔ تو میں سوال پوچھتا ہوں کہ کون سے ایسے معاملات ہیں جس کی وجہ سے MQM کے مطالبات پورے ہو سکتے ہیں؟ تو لوگ صرف ایک ہی بات کہتے ہیں، الطاف حسین کو اجازت ملے۔ الطاف حسین واحد شخص ہے جس کے کہنے پہ عوام پبلک روڈوں پہ بھی آئے گی، سڑکوں پہ بھی آئے گی، احتجاج بھی کرے گی، ریلیاں بھی نکالے گی، جلسے جلوس بھی بہترین ہوں گے، جس پہ سب سے زیادہ حکومت کو پریشرائز کیا جا سکتا ہے۔ اور کراچی کے حقوق کی جو مطالبے ہیں جو MQM کر رہی ہے آج، یہ تمام مطالبے پورے کیے جا سکتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے واحد صرف ایک شخص ہے جو ہے الطاف حسین۔